अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन कशर खबरनामा हेत छुस बह साहिल अमीन तुहंदिस खदमतस मज हाजिर तो पेश खबरन हुंद तफसील। भारतच मशहूर मौरब गुलकारा लता मंगेशकर ये पतमो कईयाव दो पे अकिस निजी हस्पतालस मज ज़ेर इलाज तत सपज आज सुबह फौत तो ये लता मंगेशकर हिंद आखिरी रसूमात शिवराज पार्क मुंबई मज तकरीबन शामन 6:30 बज अंजाम दिन तत सदर हिंद रामनाथ कोविंद वज़ीर अज़म नरेंद्र मोदी तो दोमो मरकजी वजीरों अलाव सियासी समाजी तो मजहबी लीडरों तरफ लता मंगेशकर सदिस फौत सपदनस पे दुख इजहार करना आमुद यल जन आखिरी रसूमातन मज शामिल सपदन बापत वजीर अजम नरेंद्र मोदी वन क्या काल ब्रो दिल्ली पे मुंबई रवाना सपद ये तम तहदन आखिरी रसूमातन मज शरीक सपदन यह कत बावन लायक ये भारत मज कई सियासी तो समाजी शख्सियतों तरफ लता मंगेशकर सदिस फौत सपदनस पे दुख इजहार करना आव तत श्रीलंका बांग्लादेश पाकिस्तान तो दुनिया के दोमन मुल्कन हिंदो जी इज्जत जी हस शख्सों तरफ लता मंगेशकर सदिस फौत सपदनस पे दुख इजहार करना आमुद यल जन फिल्म इंडस्ट्री सत वाबस्त लूको तरफ लता मंगेशकर सुन फौत सपदन इंडस्ट्री बापत अख बोड़ नुकसान ते वन तो यम ताज़ा तस्वीर यम टीवी स्क्रीनस पे मुंबई हज ये लता मंगेशकर सुंद आखिरी रसूमात अदा करने हवाल तमाम इंतजाम मुकम्मल करने तो शामन 6:30 शिवराज पार्क मुंबई मज तिहद आखिरी रसूमात अदा करने। जम्मू कश्मीर मज ये कोरोना मामलन मज इजाफ सपदन पत इंतजामिया तरफ हफ्तवार लॉकडाउन अमल मज अन फैसले निन आमुत तत आज दोम दह जोम सोबत सान वादी मज अमे लॉकडाउन असर वुचन आमुत तो वादी हंदिस जिले कुलगोम अनंतनाग शुपियां पुलवोम गांदरबल बडगोम बंडपुर वरमुल तो कपवारिस मज ये लॉकडाउन दौरान कारोबारी इदार बंद तो सड़कन पे गाड़ियों हुंद युन गन कम कास वुचन आव तत शहर श्रीनगरस मज सूरत हाल यकसा वुचन आमत यथ दौरान कारोबारी इदार बंद तो सड़कन पे गाड़ियों हुंद युन गन मुतासर वुचन आव यल जन आम जिंदगी आज दोम दह शहर श्रीनगर सान दोमन इलाकन मज थाम सपज। शुमाली कशीर हंदिस जिले वरमुल तो कपवारिस मज ये पतमे कई अकाल पे मनशियात कारोबार करने वाले लूकन खिलाफ खसूसी मुहिम पुलिस तरफ शुरू करने आमज तत जिले वरमुल किस उड़ी इलाकस मज पुलिस तरफ खसूसी नाकस दौरान मनशियात फरोश गिरफ्तार करने आमत यल जन पुलिस जिम्मेदारों तरफ वन आव मामलस हवाले मजीद तहकीकात जारी युत जन अमे हवाले मजीद तफसीलात फराहम सपदन तो अत सत मुलविस बाकियन लूकन हज गिरफ्तारी अमल मज अन्न यी। वहाँ पे मौजूद मिली और जो पेट्रोल पार्टी थी इसको जो इसकी क़यादत कर रहे थे वो वहाँ पे जो हमारे SHO हैं वो कर रहे थे और इस टीम ने जब इन गाड़ियों को मशकूक हालत में पाया तो उसके बाद उनकी चेकिंग हुई और वहाँ से जो ये है कॉन्ट्राबैंड जिसको हम अभी तक हीरोइन तस्वुर कर रहे हैं और इसकी जो तस्दीक है वो फोरेंसिक लेबॉरेटरी से कराई जाएगी। इस की बरामदगी हुई वहाँ से और ये तकरीबन 9 किलो के करीब जो है जो कॉन्ट्राबैंड है वहाँ से रिकवर हुआ है। इसमें हमारे पास 2 अरेस्ट भी इसके साथ साथ हुई हैं और इनके पास जो अभी तक इन्वेस्टिगेशन में सामने आया है कि डील होने वाली ही थी और इसमें कुछ चेक्स का लेन देन भी होना था और उन चेकबुक्स को और उन चेक्स को जो काटे गए थे उनको भी सीज कर लिया गया है। इसके अलावा वहाँ पे जो बाकी एविडेंसेस हैं वो भी सीज कर ली गई हैं। जो गाड़ियाँ इस ऑफेंस में इन्वॉल्व थी कमीशन में उनको भी हमने सीज कर लिया है और इसके अलावा जो डिटेल है वो आपके साथ हम शेयर और भी कर लेंगे।
इन्वेस्टिगेशन जो है वो इसमें फ़िलहाल अभी जारी है। तफ्तीश के रवां चलते चलते मुझे लगता है कि इसमें हमारे पास कुछ और जो लीड्स हैं, जैसे कि पहले कुछ केसेस में भी हमें बहुत सारी लीड्स मिली और उनके पेशरफ्त कई सारी ऐसी हमें सक्सेसेस मिली हैं जो वॉर ऑन ड्रग्स JKP का चल रहा है उसमें। और मुझे लगता है कि इसमें भी हमें ये जो अभी तक लिंक मिले हैं ये पॉइंट करता है कि कहीं ना कहीं इसमें एक टेरर फंडिंग का जो एक एस्पेक्ट है वो मौजूद है और इस पर जो है हमारी फर्दर जो कार्रवाई है वो हदबंदी कमीशन तरफ ये मेंबरन अबूरी रिपोर्ट रात फराहम करना आव तक जम्मू कश्मीर में यह अबूरी रिपोर्ट ब्रोह कुन इन पत सियासी बयानबाजी शुरू सपजम। अवामी नेशनल कॉन्फ्रेंस पार्टी तरफ मायूसी इजहार करान वन आमुत मखसूस पार्टी फायदे वातनावने बापत यह कदम तुलने यवान। जो हमारे मेंबरान पार्लियामेंट हैं वो तो हमारी जो कॉन्स्टिट्यूंसीज हैं एरिया वाइज इतनी बड़ी हैं, इनको तो तादाद बढ़ानी चाहिए। आपने तो उसमें डिफरेंट एरियाज को डालकर, जम्मू को श्रीनगर में डालकर, श्रीनगर के एरियाज को तोड़ मरोड़ कर जिस तरीके से पेश आपने ये किया है, ये तो वाकई बाज़ाब्ता तौर ये लगता है कि आपने कॉन्स्टिट्यूशन को बालाए ताक रखा है। आज चूंकि हमारे पास यही हम बार बार कहते आ रहे हैं, पूरे मुल्क में डिलिमिटेशन एक्सरसाइज इज गोइंग टू बी टेकन आफ्टर 2 years। पूरे मुल्क के साथ कीजिए और हर जगह पर अपनी मुंतखबा लेजिस्लेटिव असेंबलीज हैं। सिर्फ जम्मू कश्मीर में आपने ये सिंगल आउट करके आज डिलिमिटेशन एक्सरसाइज कर रहे हैं और पहले दिन से हमने कहा कि हमको ये मंजूर नहीं है। हम उनसे मिलने भी नहीं गए इसी बात कि कोई फायदा नहीं है, इनका एक सेट एजेंडा है। अनफॉर्चुनेटली ये एजेंडा बीजेपी के बाज़ाब्ता तौर आज प्रूव हो गया। ये आज जम्मू कश्मीर के लोगों पर दूसरा जबरदस्त वार बीजेपी की तरफ से हुआ है आफ्टर 5 अगस्त 2019। 5 अगस्त 2019 के बाद जो रीऑर्गेनाइजेशन एक्ट आया, जो इस वक्त चैलेंजेबल है, अंडर चैलेंज है इन फ्रंट ऑफ द ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया। सो आप जो ये एक्सरसाइज कर रहे हैं इसका कोई लीगल या कॉन्स्टिट्यूशनल हिसाब है ही नहीं। और मैं एक बात आपकी चैनल के माध्यम से उन लोगों तक की आज पहुंचाना चाहता हूं कि आपको किसने कहा है कि ये डिलिमिटेशन का जो ये कमीशन है, इसका जो फैसला होगा वो चैलेंजेबल नहीं है इन फ्रंट ऑफ द ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट। इट इज एब्सोल्युटली चैलेंजेबल। सो जो भी आज एक्सरसाइज आपने की है डिलिमिटेशन कमीशन के मेंबरान से मैं कहूंगा, यहां का कोई भी बंदा, चाहे वो जम्मू डिवीजन से ताल्लुक रखता हो, चाहे वो कश्मीर से ताल्लुक रखता हो, आपकी रिपोर्ट को खारिज कर रहा है। और मैं अपील करता हूं सिर्फ सियासी जमातों से नहीं, तमाम आज जो जमातें हैं जो बड़े बड़े जोरदार बुलंदबाग दावे करते हैं रेडियोज और टीवीज पर, आप एकजुट होकर खड़े हो जाइए कॉन्स्टिट्यूशनली, लीगली, जम्मू में भी और कश्मीर डिवीजन में भी, और इस रिपोर्ट को आप ठोकर मार के बाहर कर दीजिए। यपर नेशनल कॉन्फ्रेंस तरफ मायूसी इंतजार करान वन आमुत जम्मू कश्मीर हुंद खसूसी दर्जा खत्म करने पत लूक इलाकई बुनियादन पर तकसीम करने बापत सज बदस्तूर जारी। हपर भारतीय जनता पार्टी तरफ खैर मकदम करान वन आमुत मौजूद मरकजी सरकार मज युस ते कह फैसले जम्मू कश्मीर हवाल निन सह लूकन हंदिस मफादस मज आसन। यपर जम के लूको तरफ खुशी हुंद इजहार करान वन आमुत मरकजी सरकार पज हदबंदी मुकम्मल कर जम्मू कश्मीर मज इंतखाब अमल मज अन युत जन जम्मू कश्मीर हंदन लूकन अवामी हुकूमत फराहम सपद। ये जो आया है ये एक अच्छी सोच है। ये जम्मू कश्मीर के लिए जो जम्मू में 6 सीटें बढ़ाई हैं और कश्मीर में 1 सीट, हम चाहते हैं कि जम्मू में और श्रीनगर में सीटें जो बराबर होनी चाहिए, क्योंकि दोनों खित्तों की जो बराबरी है अच्छी है, तो हम चाहते हैं कि ये होना चाहिए। जो सीटें जो की है जम्मू के लिए 6 और श्रीनगर के लिए 1 की है, बहुत अच्छा है और बहुत बढ़िया किया है इन्होंने।
ये होने भी चाहिए था ऐसे, क्योंकि जम्मू को पहले कोई पूछता ही नहीं था कि सब जो सीटें थी वो श्रीनगर के लिए थी, तो जो अभी इन्होंने 6 सीटें बराबर मतलब की है, सब कुछ किया है, तो बहुत बढ़िया किया है। जम्मू वास्ते बड़ी खुशकिस्मती है कि जिन्हें जम्मू 6 सीटां वधियां और श्रीनगर 1 सीट वधी है, लेकिन अस उहदे कन्नै बड़ा खुश है, धन्यवाद करने और जल्दी तो जल्दी ये जड़ा कम साढ़े वास्ते सीटें वास्ते जल्दी तो जल्दी ये प्रपोज करके तो इलैक्शन करवाई जानी चाहिए है। मैं इन्ना गै आखना, और जम्मू की नज़रअंदाज किया जाता है पहले टाइम, अज बड़ी खुशकिस्मती है सारी के भाजपा की हुकूमत आने वाली है, और यही वजह कन्नै भाजपा की हुकूमत आने कन्नै 6 सीटां बधने कन्नै साढ़े हर पिंडा की डिवेलपमेंट जी है वो ठीक ढंग की होग। भारतीय जनता पार्टी तरफ खैर मकदम करान वन आमुत मौजूद मरकजी सरकार मज युस तह फैसले जम्मू कशीर हवाल निन सह लूकन हिंद मफाद नजर तल थवित निन। डिलिमिटेशन कल जो आई हम उसका खैर मकदम करते हैं, वेलकम करते हैं। भारतीय जनता पार्टी उसका खैर मकदम करता है क्योंकि साइंटिफिकली या मैथमेटिकल एरिया के हिसाब से आज जो कॉन्स्टिट्यूंसी है उनकी हदबंदी की गई है। तो नेचुरली है कि एनसी ने अपने हिसाब से हदबंदी की थी, कहाँ कहाँ उसको फायदा होता था उस हिसाब से कि इवन कि देखा गया था कि तहसील में जो कॉन्स्टिट्यूंसी होती थी आधा हिस्सा एक डिस्ट्रिक्ट में हुआ करता था, आधा हिस्सा दूसरे इसमें। अब तो वो नहीं रहा, अब कॉन्स्टिट्यूंसी विद इन कॉन्स्टिट्यूंसी और विद इन डिस्ट्रिक्ट ही रहेगी। और ऐसी बहुत सी जगहों पे है जिन इलाकों का नाम निशान नहीं था, ना एक डिस्ट्रिक्ट एक्सेप्ट करता था ना दूसरा डिस्ट्रिक्ट एक्सेप्ट करता। आज जो डिलिमिटेशन हुई है, डिलिमिटेशन आज की पूरी तरह से इसको ध्यान में रखा गया कि पटवारी हल्का कहाँ से शुरू होता है और कहाँ होता है, और खासकर तहसील और पटवारी हल्का को बेस बनाया गया। भारतीय जनता पार्टी इस लिमिटेशन कमीशन की सराहना करती है और हम वेलकम करते हैं कि बहुत अच्छा डिसीजन वक्त पे आ गया है, जहाँ से लोगों की मसाइल की रिडर्सल भी होगी। और जो लोग आज तक न उस तहसील में आते थे ना इस तहसील में आते थे, 2 डिस्ट्रिक्ट को बीच में जो फंसे हुए थे, उन लोगों की भी अब ग्रीवेंसेस और जितनी भी प्रॉब्लम्स होगी वो भी अब सॉर्ट आउट होगी। बहुत अच्छा कदम है, वेलकम करते हैं, खुशामदीद करते हैं। देखिए, परेशानी होनी तो लाजमी है। एनसी के वक्त जब डिलिमिटेशन हुई थी तो उन्होंने कॉन्स्टिट्यूंसी उस हिसाब से तरतीब दी थी जहां उनका वोट बैंक हुआ करता था, और ये नहीं सोचा था कि ये कॉन्स्टिट्यूंसी किस तहसील में आती है और इसका दूसरा हिस्सा कहाँ कहाँ आता है। उन्होंने अपने हिसाब से एक इलाके में हदबंदी ऐसे तरीके से नहीं की जो एक बाउंड्री वाल होनी चाहिए थी। इसलिए आज जब एक स्वच्छ तरीके से, साफ तरीके से इसको तरतीब दिया गया और बाउंड्रीज को मद्देनजर रखा गया है कि बाउंड्री कहाँ से कौन इलाका कहाँ है, उस हिसाब से दिया गया है। इसलिए नेचुरली उनको तो फ्रस्ट्रेशन होनी है, फ्रस्ट्रेशन होने से कुछ नहीं होगा। अब जो कमीशन ने रिपोर्ट दे दिया है, फाइनल रिपोर्ट है, हम इसका खैर मकदम करते हैं और भारतीय जनता पार्टी इसका वेलकम करते हुए आज पहली बार हदबंदी के साथ इंसाफ किया गया और जो सही था वो सही फैसला आया। वादी इंडियन नामजद हालातों बावजूद ये कयान फील्डन मज नौजवान खिलाड़ियों तरफ बेहतरीन कारकर्दगी मुजाहिर कर जम्मू कशीर हुंद नाव रोशन कर तत शुमाली कशीर हिंदिस टंगमर्ग इलाक सत तोलुक थावन वाल खिलाड़ी आरिफ मोहम्मद खान बीजिंग मज जारी ओलंपिक खेलन मज हिस्स नित मुल्क तो जम्मू कशीर हुंद नाव रोशन कोर्मुत। यह जन घर वालों तो रिश्तेदारों तरफ खुशी हुंद इजहार करान वन आमुत जे आरिफ मेहनती खिलाड़ी तो यह वजह जे तमिस यह मुकाम हासिल सपुदमुत। सठा खुश अल्हम्दुलिल्लाह बचपन पे वोत अमिस अथ कारस समिस मोल तो अथ कारस सिकी कार सिकी शॉपस पे अमिस गो पन शौक बचपन लागनस 2005 पे 2004 पे तो यह रोद अथ कारस अस कोर अमिस सपोर्ट अत अंदर कोर अमिस सठा काफी सपोर्ट वनान यह वात अत मुकामस पे यकदम जल्दो जल्द वात अत मुकामस पे सोन खाब गए पूर तो सठा जान अस खतर अम कर यह तरक्की जम्मू कश्मीर खतर सरसी इंडियास खतर पन्न हमसायन खतर पन्नस गामस खतर फैमिली कोरनस सपोर्ट बॉय कोरनस माल कोरनस माज कोरनस हर कंस कोरनस सपोर्ट अत मज वनकस सारी खुश शुक्र गुजार अत मज वनकस सारे ऑल इंडिया। तो बसान वनकस ये आरिफ साहब ब्रोह मुल्कन मज कर तर्जुमानी गेम गिंदान सकी अत मज मुल्कन मज हिस्स मगर इस माहौल बने ओलंपिक माहौल ये तम रात बाजब जम्मू कश्मीर सहित पूरी इंडिया तर्जुमानी कर तो तम सात कुत माहौल बासो तो रात टीवी स्क्रीन पे सठा असल माहौल सठा खुश वनुक तमत यह आव 48 मुल्कन मज गिंदित
ونیُک تانٮ۪تھ گیُنٛد أمۍ 48 مُلکن منٛز. آز دۄہس ٲسۍ یِوان مےٚ گرس منٛز مُبارک کرنہِ پنٕنۍ تہِ ہمساے تہِ سٲری لوٗکھ واریاہ لوٗکھ ٲسۍ یِوان. یہِ اوس گُلمرگہِ منٛز بچپن پٮ۪ٹھ سِکی کران. یہِ اوس باقین تہِ ہیٚچھناوان. یِمن تہِ اوس ونان یہِ وٕنکیٚنس تہِ چھُ ونان یہِ برونٛٹھ برونٛٹھ پٔکِو تُہۍ تہِ واتنٲیِو اللہ تعالیٰ اتھ مقامس پٮ۪ٹھ. ہم بہت خوش ہیں کہ کل اوپننگ سرمنی ہوئی عارف صاحب کی اولمپکس میں, تو وی آر ویری ڈیلائٹیڈ. اٹس این آنر. یہ ہمارے لیے ایک آنر کی بات ہے کہ ہمارے بھائی صاحب اولمپکس میں گئے, انہوں نے یہ اسٹیج, یہ مقام حاصل کیا ہے. الحمدللہ یہ سب اللہ تعالیٰ کی دین ہے, اور اس کامیابی سے اللہ تعالیٰ نے ان کو نوازا ہے. ہم سے زیادہ, فیملی سے زیادہ تو ہمارے نیبرز جو بھی ہیں, ریلیٹیوز, جو بھی کشمیر پوری عوام خوش ہے. عارف صاحب نے نہ کہ اپنی فیملی کو پراؤڈ فیل کرایا ہے, پورے کشمیر کو, پورے ہندوستان کو پراؤڈ فیل کروایا ہے. اور ہم اس بات سے بہت ہی خوش ہیں کہ ہمارے گھر سے ہمارے فیملی ممبر نے ایسا کیا ہے. اس وقت پورے ہندوستان میں جو بھی لوگ ہیں جو سپورٹ ہمیں کرتے ہیں, وہ سب خوش ہیں, سب سپورٹ کرتے ہیں ان کو ہم, اور ہم اس بات کا شکریہ ادا سب کو کر رہے ہیں ان کی پیار کے لیے. اور آگے بھی انشاءاللہ امید ہے کہ زگیگام پلوام کے لوکو طرف شکایت باوان ون آمد یدوے علاقہ مز لوکن صاف چناب فراہم کرنس حوالہ کئی آئی پھر متعلق محکم کن ذمہ دارن زان فراہم کرنا آئے, تاہم چھ آز تام کان قدم تلنا آمت یم کن مقامی لوکن سٹھا مشکل ویترن پیوان. مقامی لوکو طرف انتظامیہ مانگ کرنا آمد ات معاملس کن گئے زون دنیون یت زن لوکن صاف چناب فراہم کرنے. اپیل کران گورمنٹس بلکہ ونکن کس وقت کس حاکم گورنرس کہ سان منگ کرتو پور کیا 2014 من سان سکیم گمز ختم اس اخ ٹنکی تو لوگو کل من تو چوان گہ بونس ون جناب بنوک اس بیاکھ نو ٹنکی گام نبر لگ بھگ 6-7 کلومیٹر مگر تمیک اس ناب نشان تمیک آبا اس کہین خالی ٹنکی آب چوان کل ہند. اگر تھی وچو موقع یو تھی کرو موقع کیا چوان یل کہ سرکار ونان ہر گھر جل ہر گھر جل اس کرو پرون مسئلہ حل نوک تمے اس کرو سن منگ کرو پریٹ سن پور کہ ونکس بیمار ہند شکار وجہ ہمیں آب بیمار آبس من گوڑ وون موکر آب البتہ فیسن ادا کران اس کرو اچھا فیس دان کہین دان فیسن پن وقت پہ دان مگر چوان کیا گہ وون. پچھلے 10 سالوں سے ہم پانی پی رہے ہیں, وہ بہت ہی گندا ہے. اور اگر دیکھا جائے جو پانی ہے وہ کسی فلٹر سے نہیں آ رہا ہے, بلکہ نہ کسی ٹینکی سے آ رہا ہے, بلکہ پچھلے 10 سالوں سے زاگیگام کے لیے 4 فلٹریشن پلانٹ بنے ہیں. پھر حکام سے ہم نے بہت دفعہ اس بارے میں بات کی, لیکن حکام نے کوئی توجہ اس پہ مرکوز نہیں کیا. تو اس کے بعد پچھلے سال بھی ہم نے یہ پانی جو گندا پانی تھا یہاں بہت بیمار ہوئے, تو ہم نے لیا وہ پانی اور ہم گئے پلوامہ. ہم نے ان سے بات کی کہ جو ہمارا نل سے پانی آ رہا ہے وہ بہت ہی گندا ہے, تو برائے کرم اس پہ آپ غور کیجئے. تو انہوں نے ہمیں دلاسا دیا کہ 2-4 دن میں ہم آپ کا فلٹریشن پلانٹ چالو کریں گے. تو لیکن ایسا کچھ بھی نہیں ہوا, وہ خالی وعدے تھے اور خالی باتیں. ہماری بالخصوص DDC پلوامہ سے یہ گزارش ہے کہ جو ہمارے معاملات ہیں, جو پانی کا مسئلہ ہے, کیونکہ یہ بہت ہی اہم مسئلہ ہے, پانی سے انسان کی زندگی مکمل ہوتی ہے. تو ابھی تک ہم بہت دفعہ ہم نے یہ کال کی, لیکن کوئی محکمہ PHE جل شکتی کوئی. شاہین کالنی ہندوار کے لوکو طرف شکایت باوان ون آمد یدوے سڑکہ ہز خستحالی حوالہ کئی آئی پھر حکامن زان فراہم کرنا آئی, تاہم چھ آز تام کان قدم تلنا آمت یم کن مقامی لوکن سٹھا مشکل ویترن پیوان. مقامی لوکو طرف انتظامیہ مانگ کرنا آمد سڑکہ ہز شہر پر حوالہ گھن قدم تلنے ین یت زن لوکن بتھن ول مشکل دور کرنے ین. خاص محل یس من روڈ تقریباً 1 کلومیٹر فرام مین روڈ تو مسجد یہ ربہ سی برت خستہ حال. تو واریاہ پھر کور اس متعلق حکامن گزارش کہ یہ کرتو مرمت. حالانکہ یہ یقین دہنی دن کہ یہ 2 لچھ روپیہ آمت الاٹ کرنا, مگر تادم
تا ایندم آو یت کم کہیں توجہ دن اس کران گزارش حضرت کوشن تین رب گژھان گزارش کران متعلق حکامن تہند مادھیم سی واریاہ مشکلات گژھان امہِ کِنۍ چھِ گژھان أسۍ چھِنہٕ ہٮ۪کان ییٚتہِ چھُنہٕ ہٮ۪کان کانٛہہ نٮ۪مازِ حظ یور یِتھ کِہیٖنۍ یِم تہِ یَپٲرۍ نیران چھِ تِم چھِ اورٕ یُن پَتہٕ ییٚتہِ حظ کران ترٛاہہِ ترٛاہہِ أسۍ کوٚت گژھو اوترٕ حظ کٔر مےٚ کٲم اَسہِ ٲس ییٚتہِ تھوڑا روٗدۍ سُہ تہِ حظ ترٛٲو مےٚ اَتھ پانَے مگر سُہ تہِ گٔے نہٕ اَتھ رَبہِ منٛز آے نہٕ سُہ تہِ اَتہِ بوزنہٕ حظ کِہیٖنۍ ییٚلہِ حظ ییٚتہِ زیوٗنُکھ وارڈ مٮ۪مبر یُس اَسہِ چھُ تٔمۍ چھُنہٕ یوکُن زٕہٕنۍ نہٕ نظر دِژمٕژ نہ چھُ یَتھ تٔمۍ ترٛوومُت یَتھ وارڈسٕے چھَنہٕ آمٕژ یَتھ شاہیٖن کالنی منٛز چھِنہٕ سُہ زٕہٕنۍ حظ آمٕژ ییٚلہِ کہِ زَن اَسہِ تِمن بار بار گُزٲرِش کٔر کہِ یَپٲرۍ ترٛٲیتو یَتھ کینٛہہ پَرُس آو اکھ دوٚپُن یَتھ ٲسۍ 7,000 اَسہِ دوٚپہَس یَتھ بَنہِ نہٕ 7,000 سُہ چھَنہٕ کِہیٖنۍ کیٛازِ اگر نالہٕ مۄکھَے آو نہ 7,000 منٛز گژھِ نہٕ سُہ نالہٕ مۄکھ تہِ ییٚتہِ حظ کُنے بوٗد تہٕ وارڈ نمبر 1 ڈورو اننت ناگ کے لوکو طرف شکایت باوان ون آمد یدوے علاقہ مز معقول بجلی فراہم کرنس حوالہ کئی پھر متعلق محکم کن ذمہ دارن زان فراہم کرنا آئی تاہم چھ آز تام کان قدم تلنا آمت یم کن مقامی لوکن سٹھا مشکل ویترن پیوان مقامی لوکو طرف انتظامیہ مان کرنا آمد علاقہ مز لوکن معقول بجلی فراہم کرنس حوالہ گھن سنجیدہ قدم تلنے ین یت زن لوکن بتھن ول مشکل دور کرنے ین 1 کلومیٹر دور ٹرانسفارمس بیچ ٹاؤنس مز 1 کلومیٹر دور اس واریاہ کال پکان فائل تہ بناو سہ ترو شہرس اس ترو اکزن صاحبس تہ ڈی سی صاحبس تہ ایس سی صاحبس تہ ترو چیئرمین آنگر صاحب دورو تمس تہ ون اس تم کو پرسانا کی یہ وارڈ نمبر 1 شگر تمن دن سہ ٹرانسفارم تمن دن سہ ٹرانسفارم اس کہیں مطلب اس گو ٹرانسفارم آسن مہربانی کرت شاٹن کرنے 1987 پہ وچھنا زان وولٹیج دار پاورا اگر ونکس تہ شمع زالو تمہ کھت زیادہ مے باسان شمع سی پاور بتہ کہین کیازِ اَسہِ چھُ یِمو ترٲومٕتۍ حظ بالکل پتھ کھور علاقس مے باسان یہ گژھِ تتھ سۭتۍ تہِ یِم جنگلس منٛز آسن أسۍ چھِ ڈوٗر وارڈ نمبر 1 سٹارٹ ییٚتہِ پٮ۪ٹھ گژھان أسۍ گٔے یِم تہِ MLA ونکٮ۪ن آو مثال فاروق میر آو احمد میر آو یہ گنے آو یہ منڈ پور کیا اکبر گنے تم حسن بٹ یمن منسٹرن گئی تمو کور یہ غور وجہ ونکس کران گورنر صاحبس اپیل کیازِ کرتن یتھ منٛز کانٛہہ مسلہٕ حل پنیر جاگیر ترال کے لوکو طرف شکایت باوان ون آمد یدوے پنیر ڈیم وادی مز مشہور تو کئی علاقوں پہ لوک سیر تفریح باپت تو انتظامیہ امہ حوالہ کئی پھر زان فراہم کرنا آئی تاہم از تام امچہ شہر پور حوالہ کان قدم تلنا آمت یم کن مقامی لوکن مز مایوسی سپز مز مقامی لوکو طرف انتظامیہ مانگ کرنا آمت پنیر ڈیم سیاحتی نقشس پہ انس حوالہ گھن سنجیدہ قدم تلنے ین یت زن مقامی لوکن تہ ان ژور زینک موقع فراہم سپدے ہمارا جو پنیر میں ڈیم ہے ایک ہے پہاڑیوں کے بیچ میں ہے بہت ہی خوبصورت جگہ ہے یہاں دور دراز علاقوں سے لوگ آتے ہیں پکنک کے لیے بوڑھے بچے سب مگر اس کی طرف سرکار توجہ نہیں دے رہے ہیں پچھلے سال ہم ADC ترال نے بولا کروڑوں روپیہ خرچ ہوں گے مگر انہوں نے بھی بہت پہل کیا اس کے لیے مگر ابھی تک کچھ کام نہیں ہوا اب خالی یہ کاغذوں میں ہم اب سرکار سے اپیل کرتے ہیں ہم نے بہت بار اس کا یہ کیا مگر کچھ نہیں ہوا یہ خالی گراؤنڈ کاغذوں میں یہ ہے مگر گراؤنڈ پہ کوئی کام نہیں ہو رہا ہے اگر گورنمنٹ تھوڑا سا اس کو توجہ دے یہ ٹورزم میپ میں لائے یہاں کے بے روزگاری ختم ہو جائے گا مگر ابھی تک کچھ نہیں ہوا ہم آپ کے وسادت سے آپ چاہتے ہیں سرکار اس کی طرف توجہ دے اس کے جلد سے جلد کام ناظرین ات ووت خبرنامہ دیو اجازت خدا سوال